बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हमारे भारत देश में लगभग 14% मुसलमान आबादी रहती है और अगर हम भारत के प्राचीन इतिहास को देखें तो पता चलता है कि भारत देश में हमेशा से मुसलमान नहीं रहते थे। तो ऐसे में सवाल ये उठता है कि इस्लाम धर्म की शुरुआत सऊदी अरब से हुई थी, तो ये यहाँ पर आने वाला सबसे पहला मुसलमान कौन था और कौन है जिसके ज़रिए में मुसलमान की संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ी और लोगों ने इस्लाम कबूल किया। ये जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यूँ तो हिंदुस्तान में पहले से मुसलमान व्यापार तिजारत के लिए आते थे। अरब के लोग भारत से काली मिर्च और मसाले का व्यापार करते थे। अरब के मुसलमान नमाज के पाबंद थे, इसलिए केरल के राजा जिनका नाम भीम था, अपने व्यापार को उन्होंने बढ़ावा देने के लिए केरल में चेरेमन जामा मस्जिद बनवाई, जिसके लिए अरब लोगों ने भी पैसा दिया। लेकिन उस वक्त वो लोग सिर्फ और सिर्फ व्यापार को ही अपना मकसद समझते थे। कई इस्लामिक धर्मगुरु भी भारत आए और इस्लाम का प्रचार किया, लेकिन उनका मकसद कोई भी जंग करना या भारत में अपनी सत्ता जमाना नहीं था। भारत आने वाला सबसे पहला मुसलमान मोहम्मद बिन कासिम थे, जो 694 ईस्वी में ताइफ में पैदा हुआ। सिर्फ 5 साल की उम्र में उनके वालिद की मौत हो गई थी, जिसकी वजह से ज़्यादा पढ़ाई लिखाई न कर सके। लेकिन मोहम्मद बिन कासिम बचपन से ही बड़े होशियार और चालाक इंसान थे, साथ में वो बहुत खूबसूरत भी थे। मोहम्मद बिन कासिम इराक के खलीफा हुसैन बिन यूसुफ के भतीजे थे, इसीलिए बहुत ही कम उम्र में यानी 17 साल की उम्र में वो फौज में भर्ती हो गए और काबिल होनहार सिपाही साबित हुए। दोस्तों, असल कहानी की शुरुआत यहाँ से होती है कि हमारे देश भारत में सिंध राज हुआ करता था, जो पाकिस्तान में मौजूद है। सिंध का राजा दाहिर और उसका भाई दासिया दोनों आधे आधे शासन करते थे। इन दोनों भाइयों में लड़ाई उस वक्त शुरू हुई जब राजा दाहिर ने अपने पंडित के कहने पर अपनी सगी बहन से शादी कर ली, क्योंकि पंडित का कहना था कि वो बड़ी किस्मत वाली है, जो भी उससे शादी करेगा वो इस राज पर शासन करेगा। जब इस बात की जानकारी राजा दासिया को हुई तो वो बहुत नाराज़ हुआ और उसने अपने भाई राजा दाहिर पर हमला करने का फैसला ले लिया। जब तक राजा दासिया राजा दाहिर पर हमला करता, उसे अचानक चेचक की बीमारी हो गई और इसी बीमारी के चलते उसकी मौत भी हो गई। राजा दाहिर बड़ा अकड़ और घमंड के साथ शासन करने लगा, क्योंकि उसका पूरे सिंध पर अकेले का कब्जा हो गया और उसने अपने पंडित पर और ज़्यादा भरोसा कर लिया। राजा दाहिर एक जालिम और कट्टर दिल वाला इंसान था, अपनी जनता पर बहुत जुल्म करता था और सारी जनता उसके जुल्म सितम से बड़ी परेशान थी। उसी दौरान श्रीलंका के गवर्नर ने इराक के गवर्नर को बहुत सारे तोहफे देने के लिए एक जहाज रवाना किया। उस जहाज में कुछ औरतें और आदमी हज के लिए जा रहे थे। जब ये जहाज सिंध की तरफ से निकला, लुटेरों ने बंदरगाह पर इसे लूट लिया और इसमें सवार सभी लोगों को मार डाला। इस जहाज में एक इंसान बच गया था, जो किसी तरह भागकर इराक के गवर्नर के पास पहुंचा और उसे सारी सच्चाई बताई। इराक के गवर्नर हज्जाज बिन यूसुफ उस वक्त बहुत ही जंगी मामलात में लगे हुए थे, इसलिए उन्होंने इस मामले को खत के जरिए निपटाना बेहतर समझा और उन्होंने राजा दाहिर को खत लिखा और कहा, हमारे हुए नुकसान की भरपाई करें और लुटेरे को उनके किए की सज़ा दीजिए। लेकिन राजा दाहिर ने खत पढ़कर ऐसा नहीं किया और उन लुटेरों को सज़ा देने से इनकार कर दिया। दाहिर के इस रवैये से इराक का खलीफा बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया और उसने भारत पर हमला करने का फैसला ले लिया। अब ये बात है 712 ईस्वी की, जब मुसलमानों ने हिंदुस्तान पर पहला हमला किया। उससे पहले सारे ही हमले नाकाम रहे और पहले और हमले करने वाला यही इंसान था मोहम्मद बिन कासिम, जिसके अंडर में अरबों ने पहली बार हिंदुस्तान पर जीत हासिल की। जब मोहम्मद बिन कासिम ने फ़ौज लेकर भारत पर चढ़ाई की तो राजा दाहिर की फ़ौज मोहम्मद बिन कासिम के आगे बहुत जल्दी घुटने टेकने लग गई, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम को किले का रास्ता बताने में किसी और का हाथ नहीं बल्कि खुद राजा दाहिर की पत्नी का हाथ था।
اور اسی وجہ سے وہ آسانی سے بہت جلدی قلعے میں گھس گیا۔ محمد بن قاسم کی تلوار بازی کے آگے راجہ داہر کی سینا کچھ نہ کر سکی۔ اس نے ہار مان لی اور جلد ہی راجہ داہر بھی محمد بن قاسم کے ہاتھوں مارے گئے۔ راجہ داہر کی ریاست کو جیتنے کے بعد محمد بن قاسم نے سندھ کی دوسری ریاست پر بھی حملے کیے اور انہیں بھی جیت لیا۔ دھیرے دھیرے ایک دن ایسا بھی آیا جب سارے سندھ پر عرب کا قبضہ ہو گیا اور محمد بن قاسم نے سندھ پر اپنا شاشن بنا لیا۔ محمد بن قاسم نے لگ بھگ 4 سال تک سندھ پر شاسن کیا۔ سندھ کی گدی سنبھالتے ہی محمد بن قاسم نے سب سے پہلے اعلان کیا جو لوگ اپنی خوشی سے اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں وہ اسلام قبول کریں، اور جو لوگ اپنے پہلے مذہب پر رہنا چاہتے ہیں انہیں پوری آزادی ہے، کسی کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کی جائے گی، سبھی کو اپنے طریقے سے پوجا پاٹ کرنے کی چھوٹ دی گئی۔ محمد بن قاسم غریبوں اور امیروں کے ساتھ بھی بھید بھاؤ نہیں کرتے تھے، وہ سب سے ایک جیسے طریقے سے ملتے تھے۔ محمد بن قاسم کے بارے میں ایک بات بڑی مشہور تھی کہ ان کا انداز بہت میٹھا تھا، ان کا بات کرنے کا طریقہ بڑا پیار بھرا تھا اور ان کا انداز ہی انہیں لوگوں کے بیچ خاص بناتا تھا۔ سبھی جنتا بڑی خوش تھی اور شاسن ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا۔ کہتے ہیں وقت کسی کا دوست نہیں ہے اور وہ کب مزاج بدل دے کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ اب اس بات کا اندازہ آپ کو محمد بن قاسم کی دردناک موت کے بارے میں جان کر لگ جائے گا۔ وہ انسان جس کے بارے میں بڑی بڑی فوج بھی ہار مان رہی تھی، بھارت میں سندھ پر حملہ کر کے اس پر جیت حاصل کر کے اپنا جھنڈا لہرا چکا تھا، اتنی کم عمر میں وہ موت کے سامنے ہار مان جائے گا، یہ کسی نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس بات کو جان کر آپ کو حیرانی ہوگی کہ محمد بن قاسم کی موت صرف 20 سال کی عمر میں ہو گئی، اور ان کی موت کوئی حادثہ نہیں اور نہ ہی وہ کسی لڑائی میں مارے گئے تھے، بلکہ ان کی موت اس کے اپنے حکمرانوں دوارا دی گئی تھی۔ ویسے تو محمد بن قاسم کی موت کے بارے میں اتہاسکار کئی باتیں بتاتے ہیں، لیکن جو ایک بات سب سے زیادہ مشہور ہے وہ یہ ہے کہ 714 میں عراق کے خلیفہ حجاج بن یوسف کی موت ہو گئی تھی اور اس کی جگہ پر سلیمان بن عبد الملک گدی پر بیٹھا، تو اس نے حجاج بن یوسف کی قریبی سرداروں اور سپہ سالاروں اور ان کے رشتہ داروں کو سبھی کو ختم کرنا شروع کر دیا۔ محمد بن قاسم بھی پرانے خلیفہ کے خاص آدمی تھے، رشتے میں محمد بن قاسم خلیفہ کے بھتیجے اور داماد بھی تھے، اسی لیے سلیمان بن عبد الملک نے محمد بن قاسم کو بھی بھارت سے عراق بلا لیا۔ جیسے بن قاسم عراق پہنچے انہیں فوراً قید کر لیا گیا اور قید میں ہی اتنے ظلم کیے گئے کہ ان کی موت ہو گئی۔ سلیمان بن عبد الملک پہلے ہی خلیفہ حجاج بن یوسف سے نفرت کرتا تھا اور اس طرح اس نے اس کے رشتہ داری اور قریبوں کو، خاص طور سے محمد بن قاسم کو مار کر اپنی نفرت کی آگ نکالی۔ تو یہ تھی ہندوستان پر پہلے کامیاب حملہ کرنے والے محمد بن قاسم کی کہانی۔ دوستو یہ کہانی آپ کو کیسی لگی آپ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔